कोरियन एयरलाइंस का एक जहाज फ्लाइट 007 न्यूयॉर्क से साउथ कोरियन कैपिटल सोल जा रहा था। मौसम बिल्कुल साफ था और पायलट को किसी किस्म की भी दुश्वारी का सामना नहीं था। लेकिन इन सब चीजों के बावजूद भी ये जहाज क्रैश हुआ, और वो भी सिर्फ इस वजह से क्योंकि उसके पास वो चीज नहीं थी जो आज हम सबकी पॉकेट में पड़ी रहती है। जी हाँ, हुआ कुछ यूं था कि सोल पे लैंड करने से पहले जहाज को अलास्का के शहर एंकरेज भी जाना था। ये बात हो रही है 1983 की, जब अमेरिका और सोवियत के दरमियान कोल्ड वॉर चल रही थी। इस जंग को लेकर दोनों ताकतें एक दूसरे के खिलाफ बहुत ही ज्यादा अलर्ट थी। अगर आप मैप पे देखें तो ये है एंकरेज और यहाँ पर है सोल। इन दोनों के दरमियान एक स्ट्रेट लाइन ऐसी दिखेगी, क्योंकि इस पाथ में फ्लाई करने से जहाज सोवियत टेरिटरी में दाखिल हो जाता। इसी वजह से फ्लाइट 007 को कुछ ऐसा पाथ लेकर साउथ कोरिया जाना पड़ा, गल्फ ऑफ अलास्का से होते हुए नॉर्थ पैसिफिक ओशन और फिर जापान के ऊपर से साउथ कोरिया। पर क्या मालूम था पायलट को कि दोनों ताकतों की ये जंग आज 269 पैसेंजर्स की जान लेकर छोड़ेगी। उस दौर में जीपीएस तो था नहीं और पायलट गलती से सोवियत टेरिटरी में चला गया। सोवियट्स ने समझा कि ये अमेरिका का स्पाई प्लेन है और उस पर एयर टू एयर मिसाइल खोल दिया गया। कुछ ही लम्हे बाद प्लेन सोवियत कंट्रोल्ड मोनिरॉन आइलैंड के करीब समंदर में जा गिरा। जहां इस खबर ने पूरी दुनिया को सोग में डाल दिया था, वहीं अमेरिका को सबसे ज्यादा दुख इस बात का था कि उनके पास जीपीएस टेक्नोलॉजी होते हुए भी वो इस हादसे को ना रोक सके। जी हाँ, उस वक्त जीपीएस सिर्फ अमेरिकन मिलिट्री का एक टूल हुआ करता था। पर इस वाक़े के बाद ही 16 सितंबर 1983 को अमेरिकन प्रेसिडेंट रोनाल्ड रेगन ने जीपीएस को सिविलियन यूज के लिए खोलने का ऐलान कर दिया, और वो भी बिल्कुल फ्री। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, पहले इंसान आसमान में तारों को देखकर सफर किया करते थे और अपनी पोजीशन का एक अंदाजा लगा पाते थे, और आज हम अपनी पोजीशन देखने के लिए तारों का तो नहीं लेकिन आसमान में घूमने वाली सैटेलाइट्स का इस्तेमाल जरूर करते हैं। मोबाइल फोन्स, गाड़ियां, फ्लाइट नेविगेशन और हत्ता के अब तो पेट्स की लोकेशन ट्रैक करना भी इंतहाई आसान हो चुका है। और इस सब को मुमकिन करने वाली ये छोटी सी चिप है जिसको जीपीएस यानी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम कहा जाता है। चाहे रेगिस्तान में हो, समंदर में या फिर किसी जंगल के बीचों बीच, ये छोटा सा टूल हमें हमारी पिन पॉइंट लोकेशन आखिर बताता कैसे है। इतनी इम्पोर्टेंट सर्विस जिसके बगैर आज दुनिया का निजाम इधर से उधर हो सकता है, वो भला हमें फ्री में क्यों मिलती है। और गूगल मैप्स जीपीएस के जरिए लाइव ट्रैफिक प्रेडिक्शन कैसे कर पाता है। इन सवालों के जवाब जानने के लिए जरूरी है कि पहले हम ये जानें कि जीपीएस काम कैसे करता है। ये तो हम सबको मालूम होगा कि हमारे फोन में जीपीएस रिसीवर होता है। जैसे ही हम अपनी लोकेशन सर्विस ऑन करते हैं तो ये अर्थ को ऑर्बिट करने वाली 24 जीपीएस सैटेलाइट से सिग्नल रिसीव करने लगता है। इस सिग्नल में हमारी लोकेशन नहीं होती, बल्कि इस सिग्नल में सिर्फ टाइम होता है। सैटेलाइट में एक एटॉमिक वॉच होती है जिसको दुनिया की सबसे एक्यूरेट वॉच भी कहा जाता है। सैटेलाइट को अपनी लोकेशन तो मालूम होती है लेकिन हमारे फोन की नहीं। इसको ये अच्छी तरह मालूम होता है कि किस घंटे, किस मिनट और किस सेकंड में ये दुनिया के किस हिस्से के ऊपर मौजूद होगी। सैटेलाइट रेडियो सिग्नल के जरिए हमारे फोन में लगे जीपीएस रिसीवर को अपना टाइम बताती है और अपनी लोकेशन भी भेजती है। जिस वक्त ये रेडियो सिग्नल जनरेट होता है, उस वक्त सैटेलाइट की एटॉमिक वॉच पे जो भी टाइम होता है ये सिर्फ वो बताती है। रेडियो सिग्नल लाइट की स्पीड से ट्रेवल करता हमारे फोन में आ पहुंचता है। लेकिन सवाल ये है कि सैटेलाइट का टाइम और उसकी लोकेशन मालूम पड़ जाने से हमें हमारी लोकेशन कैसे मालूम पड़ती है। फर्ज कर लें आप पेरिस के आईफल टावर के पास खड़े हैं और सैटेलाइट स्विट्जरलैंड के ऊपर है। बेशक लाइट की स्पीड बहुत फास्ट है, लेकिन इस इतने बड़े फासले को कवर करने के लिए सिग्नल को आप तक पहुंचने में थोड़ा सा टाइम तो बेशक लगेगा। सिग्नल रिसीव होने के बाद फोन अपने टाइम को सैटेलाइट से भेजे गए टाइम से मैच करता है और डिफरेंस निकालता है कि ये सिग्नल कितना डिले से पहुंचा है।
اگر یہ ڈیلے 0.002 سیکنڈز ہے تو اب یہ جاننا مشکل نہیں ہوتا کہ سیٹلائٹ ہم سے کتنا دور ہے۔ کیسے؟ یہ بھی بہت آسان ہے۔ لائٹ کی اسپیڈ جو کہ 3 لاکھ کلومیٹرز ایک سیکنڈ میں کور کرتی ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ 0.002 سیکنڈ میں لائٹ 600 کلومیٹر ٹریول کرے گی۔ تو اب یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ سیٹلائٹ نے جب سگنل بھیجا تھا اس وقت وہ ہم سے 600 کلومیٹر دور تھی۔ ہمارا فون سیٹلائٹ کی لوکیشن سوئٹزرلینڈ سے 600 کلومیٹر کے ریڈیس میں ایک سرکل ڈرا کرتا ہے۔ اس سے فون کو اتنا تو معلوم پڑ جاتا ہے کہ وہ اس سرکل کے کسی نہ کسی بارڈر پہ، کسی نہ کسی کونے پہ موجود ہے۔ پر یہ سرکل تو بہت بڑا ہے۔ ہمارا فون اس پورے سرکل کے بارڈر پہ کہیں نہ کہیں موجود ہے، یہ جاننا ہمارے لیے کافی نہیں ہے۔ اس لوکیشن کو ایکوریٹ بنانے کے لیے یہی سارا پروسیس دوسری سیٹلائٹ کے ساتھ بھی کیا جاتا ہے، جس کو ہم سیٹلائٹ بی کا نام دیتے ہیں۔ لیٹ سپوز سیٹلائٹ بی اس وقت اسپین کے اوپر ہے اور ہمارے فون نے اس تمام کیلکولیشن سے یہ معلوم کیا کہ یہ سیٹلائٹ ہم سے 1100 کلومیٹرز دور ہے۔ اب ہمارے فون کے پاس ایک نہیں بلکہ 2 سرکلز آ گئے، ایک سیٹلائٹ اے کا اور دوسرا سیٹلائٹ بی کا۔ یہ دونوں سرکلز جہاں پر بھی ایک دوسرے کے ساتھ انٹرسیکٹ کریں گے، ہمارا فون بھی وہیں پہ موجود ہوگا۔ اس لوکیشن کو اب مزید پن پوائنٹ ایکوریٹ کرنے کے لیے فون کو کم از کم 4 سیٹلائٹ سے سگنل ریسیو کرنے پڑتے ہیں۔ جتنے زیادہ سرکلز بنتے جائیں گے، ہماری لوکیشن بھی اتنی ہی زیادہ ایکوریٹ ہوتی جائے گی۔ اس سارے پروسیس میں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ لوکیشن سروس کا سب سے بڑا تعلق ٹائم سے ہے۔ اگر تو ریسیور یعنی ہمارے فون کا ٹائم 1 سیکنڈ بھی غلط ہوگا تو لوکیشن میں ہزاروں کلومیٹرز کا ڈیفرنس آ جائے گا۔ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے جیسے جیسے ٹیکنالوجی بڑھتی جا رہی ہے، ویسے ویسے جی پی ایس چپس بھی جدید ہوتی جا رہی ہیں۔ آج کل کئی جی پی ایس ڈیوائسز میں بلٹ ان بیٹریز دی جا رہی ہیں اور ان کے اندر اپنی کلاک موجود ہوتی ہے۔ موبائل آپریٹرز اور انٹرنیٹ کی مدد سے آٹومیٹک ٹائم کو اپڈیٹ بھی کیا جاتا ہے۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ آج کل تو کوئی فری میں کسی کو مشورہ بھی نہیں دیتا، تو آخر پھر اتنی بڑی فیسلٹی فری کیسے ہے؟ کیا اس سروس کے ذریعے پوری دنیا پر نظر تو نہیں رکھی جا رہی؟ پوری دنیا کا جی پی ایس سسٹم یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس کنٹرول کرتا ہے۔ یہ سیٹلائٹس صرف 1 وے سگنل بھیج سکتی ہیں اور ان کو تو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ ان کو کس وقت کون کہاں سے یوز کر رہا ہے۔ تو اس بات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ فری سروس دے کر ہم پر نظر رکھی جا رہی ہو۔ اور یہ فری تو کنزیومر کے لیے ہے، جبکہ موبائل مینوفیکچررز، ایئر لائن انڈسٹری اور ٹرانسپورٹ سیکٹر سے سالانہ ٹیکس لے کر ان جی پی ایس سیٹلائٹس کی کاسٹ کو پورا کیا جاتا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی اب اتنی کامن ہو چکی ہے کہ اگر یہ نہ ہو تو پورے دنیا کی اکنامی کو اچھا خاصا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ فلائٹ نیویگیشن ڈسٹرب ہو جائے گی، ٹرانسپورٹ کمپنیز اپنی ٹرکس کو ٹریک نہیں کر پائیں گی، ٹریکر کمپنیز کا بزنس بند ہو جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کا فیورٹ ریسٹورانٹ آپ کو وقت پر آرڈر بھی ڈیلیور نہ کر پائے۔ اگر بات کی جائے گوگل میپس کی تو لائیو ٹریفک پریڈکشن میں بھی سب سے بڑا ہاتھ جی پی ایس کا ہی ہوتا ہے۔ اگر ہمارے فون کا جی پی ایس آن ہوگا تو گوگل میپس ہر تھوڑے وقت کے بعد ہماری لوکیشن اپنے سرور پہ اپڈیٹ کرتا ہے۔ اس سے گوگل کے اے آئی باٹ کو معلوم پڑ جاتا ہے کہ پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی تک پہنچنے کے درمیان ہم نے کہیں اسٹاپ کیا کہ نہیں اور ہماری اسپیڈ کتنی تھی۔ یہی انفارمیشن گوگل اسی روڈ پر موجود دوسرے موبائل یوزر سے بھی لیتا ہے، اور پھر ان تمام انفارمیشن کی بیسس پہ پریڈکشن کی جاتی ہے کہ آیا روڈ پر ایوریج اسپیڈ کیا ہے، یہ روڈ دن کے کون سے ٹائم پہ زیادہ جیم ہوتا ہے اور کس وقت یہاں آسانی سے گزرا جا سکتا ہے۔ یہ ساری انفارمیشن ہزاروں موبائل یوزرز کی لوکیشن لینے کے بعد ہی پریڈکٹ کی جا سکتی ہے۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔